व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। अंग्रेज़ी हुकूमत ने अपनी बर सग़ीर में हुक्मरानी के दौरान लड़ाओ और हुकूमत करो की पॉलिसी के तहत फ़िरका वारियत को फ़रोग़ दिया। इस बुनियाद पर मदारिस की पुष्पनाही की गई और शिर्क व बिदअत के फ़तवों से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रस्सी छुड़वाने के लिए मुसलमानों पर पैसा बेदरय इस्तेमाल हुआ। आज भी इंडिया, मगरबी ममालिक और अरब ममालिक डॉलर और रियाल के ज़रिए शिर्क व बिदअत और कुफ़र के फतवे फैलाकर उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकसीम कर रहे हैं। यहाँ उम्मत को तकसीम करने के लिए उलमा सू के पास एक तरीका था, अपने मतलब की बात लेना और जो अपने ख़िलाफ़ हो उसे छोड़ देना। कुरान करीम के किसी मसले से मुताल्लिक़ बाज़ आयत को ले लेना और बाज़ को हाथ ही ना लगाना वो बददयानती है जो तौरेत के उलमा, यहूदी उलमा और इंजील के साथ ईसाई पादरी करते रहे, जिसे कुरान करीम में तहरीफ़ और किताबुल्लाह का इनकार करार दिया गया है। हमारे कुछ उलमा ने भी वही वतीरा बनाया हुआ है। उस जुर्म की सज़ा कुरान में ये बताई गई है कि दुनिया में ज़िल्लत और आखिरत में सख्त अज़ाब। इस मकसद के लिए यानी फ़िरकावारियत फैलाने के लिए फ़रोई और गैर अहम मसलों यानी इल्म ग़ैब या रसूलुल्लाह कहने, हाजिर व नाजिर, फातिहा जैसे मसाइल को ईमान और कुफ्र के मसाइल बना के पेश किया गया, क्योंकि डॉलर और रियाल इसके बग़ैर मिलना मुश्किल थे। ख़ाइन उलमा को इबरत पकड़नी चाहिए, कहीं यही अंजाम उनका भी ना हो जो कुरान में बयान किया गया है। ये कि हम ऐसी हरकत ना करें वरना अंजाम इससे मुख्तलिफ ना होगा। अब सवाल होता है कि उलमा ऐसा क्यों करेंगे? तो भाई, मुफ्ती अब्दुल अज़ीज़ का हालिया लवातत का एतराफ़ और मुफ्ती कवी की रलियाँ ये बताने के लिए काफ़ी हैं कि मौलवियों की अक्सरियत अब सिर्फ़ पेट और नफ्स की पैरवी में है। उनको डॉलर और रियाल जो मिले वो उसी के मुताबिक अपना किबला और काबा सेट कर लेते हैं। दीन को आज कमाई का ज़रिया बना लिया गया है और बड़े पेट और बड़ी गाड़ियाँ उलमा की पहचान बन चुकी हैं। इत्तेफाक से इन बद किरदार मौलवियों का ताल्लुक़ एक ख़ास फ़िरके से है। मुसलमान दुश्मन ताकतें कैसे मुसलमानों को बाहम लड़ा रही हैं और मुत्तहिद होने नहीं दे रही, इस सिलसिले में इंडियन मेजर गुराया का बयान सुनिए। ये मौलवी बिल्कुल हमारे एजेंट बन सकते हैं पाकिस्तान में। और कैसे बनेंगे? ये जो आदमी अपने को खुदा का बंदा मानता है, जो खुदा की किताब पढ़ाने का दावा करता है और फिर ऐसी गलत हरकतें करता है, इसका मतलब ना तो वो खुदा का बंदा है, ना उसका उस किताब से, मैं कुरान शरीफ की बात कर रहा हूँ, ना उस किताब से उसकी कोई लॉयल्टी है। इन बेशरम मौलवियों को कैसे फंसाया जाता है, मेजर गोराया ने इस तरह से बताया है। का बजट है। एक मौलवी को बोला कि भाई देखो, तुम्हारी तनख्वाह की, इनको ये 5,000 रुपये मिलते हैं, ज़्यादा पैसे मिलते नहीं है। उनसे बोलना, देखो मौलवी साहब, SUV आपको देंगे, एप्पल का मोबाइल फ़ोन आपके पास होगा, मकान आपको देंगे, ठीक है, सोशल मीडिया टीम आपकी बैठेगी दुबई में, राइट, और हर महीने आपको 2 लाख रुपए फिक्स आपके दुबई से आते रहेंगे आपके पास। पाकिस्तानी तालिबान और कल अदम तंजीमों की अक्सरियत देवबंद मदरसों से, जिनको अरब ममालिक से वहाबी इस्लाम फैलाने के लिए फंडिंग की गई। इसका एतराफ़ हैरी क्लिंटन ने भी किया है कि कैसे वहाबी अज़म फैलाया गया। The people we are fighting today, we funded 20 years ago. हैरी क्लिंटन ने बताया कि अरबों डॉलर सऊदी पार्टनरशिप के तहत जहादी और वहाबी इस्लाम पे खर्च किए गए। Who said, you know what, sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military and let's go recruit these mujahideen and let's get some to come from Saudi Arabia and other places importing their Wahhabi brand of Islam so that we can go beat the Soviet Union. And guess what? They retreated. They lost billions of dollars and it led to the collapse of the Soviet Union. So there's a very strong argument which wasn't a bad investment to end the Soviet Union. मसला इल्म ग़ैब ही ले लें। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि वो आलिम ग़ैब है। अब अगर किसी दूसरी आयत जैसे नबी ग़ैब बताने में बख़ील नहीं, सूरह तकवीर वग़ैरह में जो मौजूद है, जो नबी के लिए इल्म ग़ैब साबित कर दें तो ये रियाल खोर नहीं मानेंगे, क्योंकि इनका एजेंडा तो मुसलमानों को तकसीम करना है। यानी आलिमुल ग़ैब अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। सादा अल्फाज में ग़ैब का इल्म अल्लाह को है। इस आयत को लेकर तफ़रक़ा फैलाने वालों ने एतराज़ घर डाला कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म ग़ैब नहीं। इस मकसद के लिए उन्होंने ग़ैब की अपनी ख़ुद साख्ता तारीफ़ बना डाली। अगर अल्लाह कुरान में फरमाता है नबी रऊफ़ और रहीम हैं, तो अल्लाह ख़ुद भी रऊफ़ और रहीम है, ये इसकी सिफ़ात हैं। फिर अगर अल्लाह फरमाता है कि वो ग़ैब का इल्म रखता है और अम्बिया को भी ग़ैब का इल्म अता करता है, तो बात ख़त्म हो जानी चाहिए थी
مگر تفرقہ بازوں کو یہ قبول نہیں تھا، اور ریال اور ڈالر کی چمک ان کی آنکھوں کی بینائی لے گئی۔ غیب دراصل وہ علم ہے جو حواس خمسہ سے حاصل نہ ہو سکے۔ ڈاکٹر اسرار مرحوم اس بارے میں میانہ روی رکھتے تھے، بہترین شرعی نظریہ رکھتے تھے جو اہل سنت کا نظریہ بھی ہے۔ آپ کہتے تھے، جو لوگ کہتے ہیں حضور کو علم غیب نہیں تھا، اور جو کہتے ہیں تھا، بدقسمتی سے دونوں نے ڈیفینیشن علیحدہ کر لی۔ جو ڈیفینیشن نفی کرنے والوں نے کی ہے اس کی وجہ سے، اس کے اعتبار سے واقعتاً نہیں تھا۔ انہوں نے ڈیفینیشن یہ کی ہے، تعریف یہ کی ہے، وہ علم جو خود حاصل ہو جائے، اللہ کا عطا کردہ علم جو ہے وہ کہتے ہیں وہ غیب نہیں ہے، تو وہ بھی بات۔ آپ ایک بریلوی عالم کے عقیدہ علم غیب کا واقعہ بیان کرتے ہیں، جن کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا علم غیب حادث ہے، قدیم نہیں۔ حضور علیہ السلام کا علم محدود ہے، لامحدود نہیں، اور حضور علیہ السلام کا علم عطائی ہے، ذاتی نہیں۔ میں نے کہا جی یہ مسئلہ کیا ہے علم غیب کا، مجھے ذرا سمجھائیں۔ انہوں نے ایک کتاب اپنی نکالی کہ دیکھیے صاحب، ہم حضور کے علم کے بارے میں یہ باتیں مانتے ہیں، حضور کا علم حادث ہے، قدیم نہیں ہے، حضور کا علم محدود ہے، لامحدود نہیں ہے، حضور کا علم عطا کردہ ہے، ذاتی نہیں ہے۔ میں نے کہا یہ تین باتیں اگر آپ مان لیں تو میرا تو جھگڑا کوئی نہیں آپ سے۔ اہل سنت و جماعت کے مفتی اکمل قادری بھی یہی بات کرتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ غیر اللہ کے لیے علم غیب کے ثبوت سے کوئی شرک ثابت نہیں ہوتا، لیکن فرق کرنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کا علم غیب ذاتی ہمارا عطائی، اس کا قدیم ہمارا حادث یعنی اللہ کی عطا سے ہے، اس کا لامحدود ہمارا محدود، اس کا غیر فانی اور ہمارے علم پر فنا واقع ہو سکتی ہے، تو اس سے پھر شرک ثابت نہیں ہوتا۔ ان چار فرقوں سے اب جب یہ بات ثابت ہو گئی تو اب کوئی اختلاف نہیں ہونا چاہیے۔ آئیے علم غیب پہ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ دیکھتے ہیں۔ اس کے مطابق نبی کے لیے علم غیب ثابت کرنا جائز نہیں بلکہ شرک ہے۔ حالانکہ اوپر ہم بیان کر چکے ہیں کہ نبی کو اللہ خود رؤوف الرحیم کہہ رہا ہے، اور نبی کو غیب کا علم عطا کرنے کا حکم کئی آیات سے ثابت ہے جو آگے بیان کی جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، الذین یؤمنون بالغیب، یعنی مومنین کی یہی صرف بیان کی گئی ہے کہ وہ غیب پہ ایمان لاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وجود علم غیب ہے جو نبی علیہ السلام نے ہمیں بتایا۔ جنت دوزخ وغیرہ ہم لوگوں کو نہیں پتہ تھی، یہ غیب کا علم تھا جو نبی نے ہمیں بتایا تھا۔ اسی طرح قرآن میں سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اللہ نے آپ پہ کتاب اور حکمت نازل فرمائی، یعنی نبی پہ، اور اس نے آپ کو وہ سب علم عطا کر دیا جو آپ نہیں جانتے تھے، اور آپ پہ اللہ کا بڑا فضل ہے۔ اسی طرح سورہ آل عمران میں بھی علم غیب کی ثبات ہے، اور اللہ مسلمانوں کو ہرگز اس حال پہ نہیں چھوڑے گا جس پر تم ہو، جب تک وہ ناپاک کو پاک سے جدا نہ کر دے۔ اور اللہ کی یہ شان نہیں کہ تمہیں غیب پہ مطلع فرما دے، لیکن اللہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہے غیب کے لیے یا علم کے لیے چن لیتا ہے۔ سو تم اللہ اور اس کے رسولوں پہ ایمان لاؤ، اگر تم ایمان لے آؤ اور تقوی اختیار کرو تو تمہارے لیے بڑا ثواب ہے۔ تو اللہ اس آیت میں خود غیب کے بارے میں بتا رہا ہے کہ ہم رسولوں کو غیب بتاتے ہیں اور چن لیتے ہیں ان کو۔ اسی طرح سورہ جن کی آیت، اس میں اللہ عز و جل فرماتا ہے، غیب کا جاننے والا، بس وہ اپنے غیب پہ کسی کو مطلع نہیں فرماتا سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے۔ سورہ تکویر میں فرمایا، نبی غیب بتانے میں بخیل نہیں۔ ظاہر بخیل وہی شخص ہوتا ہے جس کے پاس کچھ ہو اور وہ اگر دیتا نہیں ہے تو بخیل کہلاتا ہے۔ تو نبی کے پاس یقیناً غیب کا علم تھا، جبھی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ بتانے میں بخیل نہیں ہے۔ اور جہاں تک اس آیت کا تعلق ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور نہ میں از خود غیب جانتا ہوں ولا عالم الغیب، میں عالم الغیب نہیں ہوں، میں غیب نہیں جانتا، تو یہاں مراد یہ ہے کہ میں از خود نہیں جان لیتا بلکہ میرا رب مجھے مطلع فرماتا ہے۔